6, 7, 8, 9, 10. Ready for takeoff. All systems go. Muzaffarabad, Bab, Rawalakot, the biggest radio network, Voice of Kashmir, FM 105. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेडियो FM 105.5 से आपका मेज़बान इकबाल जंजुआ असल बात के साथ हाज़िर। तमाम सुनने वालों को, देखने वालों को इकबाल जंजुआ का सलाम। हमारा प्रोग्राम पीर मंगल बुध 3 दिन सियासी और समाजी हवाले से होता है और बाकी भी जो हमारी सोसाइटी के अंदर अखलाकियात के हवाले से बाकी मसाइल होते हैं उस पर भी बात करते हैं। दौरान प्रोग्राम आपकी कॉल भी ली जाती है और आपका अगर कोई सवाल होता है उस पर भी जवाब दिया जाता है। डियर लिसनर्स एंड सामीन, आज भी हमारे पास बहुत सी ऐसी ताज़ा अपडेट्स हैं सियासत के हवाले से, सियासी गहमा गहमी के हवाले से। हमारे बहुत से ऐसे सामीन हैं जो दूर दराज इलाकों में रहते हैं, जिनको इतनी रसाई हासिल नहीं कि वो शहर में या किसी भी हवाले से जो अपडेट होती है उससे मुकम्मल तौर पे आगाह हों। तो हम कोशिश करते हैं कि हम उन तक के वो तमाम अपडेट्स पहुंचाएं जिसकी वो उन्होंने कोई ख़बर सुनी है या वो उन्होंने नहीं सुनी। उस हवाले से हम आपको ताज़ा तरीन सियासी जो गहमा गहमी है, सियासी जो अपडेट्स है, उस हवाले से हम आपसे बात करते हैं। एक बार फिर बताता चलूँ तमाम सुनने वालों को, रेडियो FM 105.5 से आने यार इकबाल जंजुआ और हमारा जो सोशल मीडिया पेज है VOK FM 105.6 पे आप लाइव देख रहे हैं और रेडियो पे हमें प्रोग्राम सुन रहे हैं। आप कहीं भी हैं, गाड़ी में हैं, होटल में हैं, घर में हैं, आप प्रोग्राम सुन रहे हैं। साथ साथ मौसम सावन का, बारिश भी है, अपना ख्याल रखिएगा। बहुत सी जगहों पे लैंड स्लाइडिंग का भी ख़तरा है और बहुत सी जगहों पे ऐसा है कि लैंड स्लाइडिंग हो भी रही है। इस हवाले से अपने तमाम तर पड़ोसियों का अपना ख्याल रखते हुए अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करते रहें। सामीन, आपको अपडेट देता चलो सियासत के हवाले से। कल एक बड़ा नाखुशगवार वाक़ा आप कह सकते हैं पेश आया। इसमें मिला जुला रद्द अमल है। हाड़ीगल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कायदीन हैं वो थे अली अमीन गंडापुर और उनके साथ मुराद सईद और दीगर जो वफाक से आए हुए थे। हाड़ीगल में उनका प्रोग्राम था। उससे पहले एक दिन पहले बंगोई में था और हाड़ीगल में जब प्रोग्राम हुआ तो शाम के वक्त ये इत्तला मिली। वहाँ पे कवरेज करने के लिए हमारे साफ़ी मौजूद थे। वहाँ पे जरनोश नसीम जिनका ताल्लुक़ थोप से था, ये राजन सीम अलमारूफ राजन सीम के बेटे थे। इन्होंने इस पे अली अमीन गंडापुर पे जूता फेंका, जिससे बहुत से लोग वहाँ पे मुश्तइल हुए। वहाँ पे पुलिस थी, इंतज़ामिया भी मौजूद थी। उनको रोका गया, पकड़ा गया और बाद में उनके पुलिस ने हिरासत में लेकर उनको बाग थाने में ले गई। झीड़ गनियाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले राजा नसीम के बेटे जरनोश नसीम, जिनका ये कहना था कि पिछले दिनों में आपने सुना होगा, आपको पता होगा कि माजी में 2-3 दफ़ा ऐसे हुआ कि अली अमीन गंडापुर ने अपनी बहुत सी तकरीरों में या बातों में कश्मीरियों के हवाले से बातें की थी। कश्मीरियों को ये कहा था कि ये 2 टके की कौम है
या ये बिकाऊ कौम है, इस तरह के कुछ अल्फाज थे जो बहुत से कश्मीरी थे जिनको ये बात नागवार गुजरी और इस चीज़ को वो दिल में लेके बैठे हुए थे। यही उनका गुस्सा था जिसकी वजह से उन्होंने जरनोश नसीम ने इस मौके से आप कह सकते हैं कि फ़ायदा उठाया और उसने जूता दे मारा। जूता मारने की तारीख़ 11 साल पुरानी है जब बगदाद में एक साफ़ी ने बुश पे जूता मारा था। वहाँ से चलते हुए ये फिर मुख्तलिफ़ मुल्कों से होती हुई पाकिस्तान में भी 2-3 दफ़ा सियासतदानों को स्टेज पे जूते फेंके गए, उन पे उछाले गए और फिर यहाँ पे भी हुआ। इस पे क्या रद्द अमल था बतौर कश्मीरी जो वहाँ यहाँ के थे कश्मीर नेशनलिस्ट जो ज़्यादातर दोस्त थे या वो लोग जो ये जिनको ये बात नागवार गुजरी या जो ये कह लें कि कहते हैं कि अली अमीन गंडापुर ने कश्मीरियों की इज़्ज़त नफ्स को उछाला था, इनकी गैरत को उछाला था और उसकी वजह से जरनोश नसीम ने ऐसा किया और वो इसको हमायत करते हैं। बल्कि पूरी रात जो बाग थाना है ये भी मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के कायदीन से घिरा रहा। इसमें इनका ये मुतालबा था कि इसको जल्द अज जल्द रिहा किया जाए और इसकी जो ज़मानत है वो कंफर्म करके इसको किसी किस्म की कोई ऐसी सज़ा या वो ना की जाए। एक तरफ ये वाला रद्द अमल था और दूसरी तरफ जो रद्द अमल था वो ये था कि अली अमीन गंडापुर हमारे मेहमान थे। कश्मीरियों का वतीरा है कि वो अपने मेहमानों की अच्छी जिसे कहते हैं कि मेहमान नवाजी में अच्छे मशहूर हैं और उन्होंने ऐसा करके कश्मीरियों का नाम बदनाम किया। अब इस मिले जुले रद्द अमल में अगर ये कहा जाए कि क्या ये सही था या गलत था, ये फ़ैसला करना यहाँ से हमारे लिए बड़ा मुश्किल है। अलबत्ता एक बात ज़रूर है जो मैं यहाँ कहना चाहता हूँ या कहूँगा कि कहा जाता है कि इज़्ज़त नफ्स सबके बराबर होती है। कोई भी शख्स है, चाहे वो किसी ओहदे पे है, स्टेज पे है, बड़ा है, वो जब भी बात करे उसको दूसरों की इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखना चाहिए और यही वो चीज़ होती है कि जो आपको कहीं पे इज़्ज़त देती है या किसी जगह पे आपको ज़लील कर देती है। क्योंकि अगर इज़्ज़त नफ्स का आप ख्याल नहीं रखेंगे तो आप को भी किसी वक्त इसी तरह का जो मज़ामत है उसका सामना करना पड़ेगा। कोई भी इलाका हो, माशरा हो, गांव हो, फैमिली हो, उसमें ज़रूरी नहीं कि सारे मसलियत पसंद हों या सारे खामोश हों या सारे किसी इस चीज़ का ख्याल रखते हों कि नहीं ऐसा नहीं करेंगे। हर जगह पे ऐसे लोग, ऐसी सोच मौजूद होती है कि वो रिएक्ट करती है और उसको ये बात हज़म नहीं होती। ठीक है, हम ये नहीं कहते कि बिल्कुल ये बात कोई हमें कहे और हम ये कहें जी कि नहीं उसने सही कहा। अली अमीन गंडापुर हो गए या फैज़ुल हसन चौहान हो गया, इसने भी कश्मीर के हवाले से इस तरह से बात की थी और ये वो लोग हैं जिन्होंने यानी हमारी जिसे कहें कि कश्मीरियों की इज़्ज़त नफ्स का ख्याल नहीं रखा और वो लावा कहीं ना कहीं से अंदर पकता है। हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने अभी कमेंट्स किया है, कहते हैं कि ये मुमलकत के साथ जो आम आदमी की तरफ से ये घटिया हरकत होती है इसकी हम पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं और ये तहज़ीब से गिरी हुई हरकत है। कश्मीरी कौम के शान शान नहीं, ऐसे लोगों की को इबरतनाक सज़ा देनी चाहिए या इबरत का निशाना बनाना चाहिए। यही मैं कह रहा हूँ कि मिला जुला रुझान है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो सोशल मीडिया पे इस बात की मज़म्मत करते हैं और वो नापसंद करते हुए ये कहते हैं कि ऐसी हरकत नहीं होनी चाहिए और बहुत से ऐसे हैं जो इसकी हमायत में हैं और ये कहते हैं कि बिल्कुल ये गलत, अगर ये ऐसा हुआ है तो क्यों हुआ।
تو اسی چیز کو دیکھتے ہوئے یہ اگر کہا جائے کہ جب آپ کسی کی عزت نفس کا خیال نہیں رکھیں گے تو دوسرا بھی آپ کی عزت نفس کا خیال نہیں رکھے گا. یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ہمیں اپنے جو مہمان ہیں ہمارے پاس جو آتے ہیں ہمیں ان کا خیال رکھنا چاہیے, اور ان کی مہمان نوازی یا اس حساب سے ہمارا جو وتیرہ ہے, جو ہماری چیز مہمان نوازی کے حوالے سے باغ میں مشہور ہے, اس کا خیال ہمیں ہر حال میں رکھنا چاہیے. مگر دوسری طرف ساتھ یہ بھی ہے کہ بالکل ان چیزوں کا بھی ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ جو ہماری عزت نفس ہے اس پہ ہر ایک جو ہے وہ کمپرومائز نہیں کرتا. یہ واقعہ ہونے کے بعد پوری رات کچھ جو سیاسی جماعتیں تھیں جس میں یاسین صاحب تھے, ضیاء قمر صاحب تھے, باقی تھے, سوشل میڈیا پہ مشتاق ناز صاحب کا بھی جو بیان تھا وہ آ چکا تھا. انہوں نے ظاہر سی بات ہے کہ اپنے اپنے حساب سے بات کرنی تھی. تحریک انصاف کے جو رہنما تھے انہوں نے سختی سے اس کی مذمت کی, ناپسند کیا اور وہاں سے اس کو تھانے لے گئے. یہ واقعہ ہونے کے بعد اس کا سیاست پہ کیا اثر پڑے گا اور پاکستان تحریک انصاف حلقہ وسطی باغ میں اس کا کیا اثر پڑے گا, اس پہ میں آپ سے بھی بات کرتا ہوں. اس پہ اگر یہ کہا جائے کہ حلقہ وسطی باغ میں سیاست میں جو اس کا اثر ہوگا انتہائی نیگیٹو ہے, کیونکہ یہ پاکستان تحریک انصاف کا جو گراف تھا اس کو ایک دم سے اس نے کرش کر دیا. جیسے اسٹاک ایکسچینج میں کہتے ہیں کہ بڑی مندی کا رجحان ہے, وہ والا سین اس نے یہاں پہ کر دیا. جیسے یہ واقعہ ہوا تمام جو سیاسی کارکن تھے وہ ایکٹیو ہو گئے, سیاسی جو رہنما تھے انہوں نے اپنے بیانات دینے شروع کر دیے. بہت سے لوگوں نے اس کو بیس بنا کر ایک دم سے اپنی جو ہائپ تھی وہ کریٹ کی اور اس کو مخالف پارٹی کے طور پہ, مخالف بیانیہ کے طور پہ لیا, اور اس سے پاکستان تحریک انصاف کی جو کمپین چل رہی تھی اس میں بھی بہت بڑا دھچکا لگا. ایک عام آدمی جو یہ سوچ رہا تھا کہ وہ تحریک انصاف کے ساتھ ہے یا اس کی ہمدردیاں رکھتا تھا, اس عام آدمی کے ذہن میں بھی یہ بات بڑی واضح پھیلتی گئی, کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے, اور ایسے دور میں جب ایک بات ایک سیکنڈ میں ادھر سے ادھر ہو جاتی ہے, کسی بات کو چھپانا یا اس کو روکنا بڑا مشکل ہے, اور عام آدمی کی سوچ بدلتی گئی, اور ایک آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تیزی سے جو لہر چلی وہ تحریک انصاف کے خلاف تھی. یہ چیز اگر ہم دیکھیں تو اس وقت جو الیکشن مہم چل رہی ہے حلقہ وسطی باغ میں, جس میں 5 ٹاپ کی جو سیاسی جماعتیں ہیں, جس میں جماعت اسلامی ہوگی, پیپلز پارٹی, تحریک انصاف, مسلم لیگ نون, مسلم کانفرنس, ان کے جو قائدین ہیں, ان کے جو رہنما ہیں وہ اپنے اپنے طور پہ الیکشن مہم چلا رہے ہیں, اور ان کو اپنے اپنے حلقوں میں بڑی اچھی پذیرائی تھی. مگر ایک دم سے جو تحریک انصاف اپنا گراف بہتر کرتی جا رہی تھی, اس کو اس سے بہت بڑا دھچکا لگا, اور وہ واپس ایک دم سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جمود کا شکار ہو گئی, جس کی وجہ سے آنے والے وقت میں بھی اس کا خمیازہ یا اس کا نقصان جو ہے وہ بنیادی طور پہ تحریک انصاف کو ہوگا. سامعین, آپ کو بتاتا چلوں ریڈیو FM 105.5 پہ آپ کا میزبان اقبال جنجوا. پروگرام اصل بات کے ساتھ ہمارا فون نمبر ہے 034585550105 پہ آپ کال کر کے اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں, اپنی کوئی بات ہے وہ رکھ سکتے ہیں, کوئی کال سوال کرنا چاہیں تو وہ کر سکتے ہیں.
हमारा जो सोशल मीडिया पेज है VOK FM 105.5 पे आप इसको लाइव देख भी सकते हैं। तो बात हो रही थी इलेक्शन मुहिम की। तमाम जमातें अपनी अपनी जगह पे थी। उसके बाद ये वाक़ा होता है और एकदम से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, कारकुन हैं, उनको उनके अंदर खामोशी सी छा गई, अफसरदगी आ गई। वो जो बड़ा ग्राफ अच्छा था, जो ये कहते थे कि हम बहुत टॉप पे जा रहे हैं, एकदम से बैक फुट पे चले गए। उसकी वजह ये है कि जो आम आदमी होता है, जिसका बड़ा करीब से ताल्लुक़ सियासत से नहीं होता, वो हालात के रुख देखकर या आम आदमी की जो राय होती है उसको देख के वो अपना फ़ैसला बदलता है। इस तरह का जो वोटर था, इस तरह का जो आम आदमी था, सोच थी, उसने एकदम से उस वाक़े को लिया और उसने उसके अंदर तहरीक इंसाफ के हवाले से आप कह सकते हैं कि अगर कुछ नापसंदीदगी थी वो पैदा हुई, जिसकी वजह से उसे बहुत नुकसान हुआ। और दूसरी तरफ अगर मैं ये देखूं, मैं ये कहूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ग्राउंड पे इस वक्त पोजीशन है वो इतनी मजबूत, इतनी अच्छी नहीं है बनिस्बत दूसरी सियासी जमातों की। जबकि बाकी जो सियासी जमातें थी, जिसमें मुस्लिम लीग नून और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की अगर हम बात करें या जमात इस्लामी की, तो वो पहले से उनका ये माइंडसेट बना हुआ था हल्का फुल्का कि हमने शायद कि इस दफ़ा सीट हमने नहीं निकालनी। और पीपल्स पार्टी की भी जब एंट्री थी वस्ती में, तो उनके भी बहुत से मुश्किलात थी, उनको भी ये सवाल किया जा रहा था, उनके जहन में भी ये था कि शायद हम यहाँ से सीट ना निकाल सकें, लेकिन अपनी कोशिश जारी रखते हैं। और वो कोशिश जारी रखते हुए उनका ग्राफ आस्ता आस्ता बेहतर होता गया। और बास हलकों में जहाँ जहाँ जिसकी कुर्बत ज़्यादा थी, उन हल्कों में जैसे मुस्लिम कॉन्फ्रेंस हो गई, नून लीग हो गई, जमात इस्लामी होगी, इनके वोटर्स ज़्यादा होते गए। और पीपल्स पार्टी भी बहुत तेज़ी से ज़िया कमर साहब इसको हल्के में लेके चलते रहे और एक वक्त ऐसा आया कि वो 1-1 के मुकाबले में पहुंच गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो सबकी नज़रों में यह था कि ये इलेक्शन जीतेगी और सीट बड़ी आसानी से निकाल लेगी। इसके साथ 2-3 चीज़ें अटैच थी। सरमाए का भी इल्ज़ाम इस पर लगाया जा रहा था। इलेक्शन मुहिम में बहुत सी जो चीज़ें सहूलतें थी, जैसे गाड़ियाँ हो गई, ट्रांसपोर्ट हो गई, आना जाना हो गया, खाना हो गया, ऑफिसेज हो गए, वहाँ पे बैठने की सिटिंग अरेंजमेंट हो गई। ये सारी चीज़ें जो स्टे था कारकुनों का या दूर दराज से आए हुए लोगों का, ये तहरीक इंसाफ ने बड़े अच्छे लेवल पे किया हुआ था। और इसकी वजह से ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी आसानी से यहाँ से मार्जिन से लीड लेगी। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ बहुत सी मुखालफत, बहुत से बयानिए ऐसे सामने थे जो तहरीक इंसाफ को फेस करना पड़े और जिसकी वजह से इनको बड़ा मुश्किल रहा और वो हल्के में उस तरह से अपनी पजीराई नहीं हासिल कर सके जिसकी उम्मीद थी। इसकी बुनियादी वजह तो अपनी जगह पे ये भी थी कि एक तो आम जो वोटर था, सपोर्टर था, और जो बाकी सियासी जमातों के जो उम्मीदवार थे, उनके जहन में या उनका जो बयानिया था वो ये था कि जी हम किसी सूरत भी किसी दूसरे हलके के उम्मीदवार को अपने हलके में जीतने नहीं देते या उसको हम यहाँ पे कामयाब नहीं होने देते। लेकिन इसके साथ साथ एक और जो सबसे बड़ी अहम बात या मुश्किल बात ये थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इलेक्शन चलाने वाले जो बड़े सीनियर सियासी कारकुन थे, उनके साथ भी लोगों की नापसंदीदगी जो थी वो मुसलसल थी, जिसकी वजह से उनको किसी किस्म की एक्सेप्टेंस जो है वो माशरे में नहीं मिल रही थी। यही वो चीज़ थी जो आम आदमी के जहन में जो सियासी कारकुन थे उन्होंने आम वोटर तक ये बात पहुंचाई और आम वोटर फिर मुख्तलिफ टोलियों में, ग्रुपों में और सोच में बढ़ता गया और वो अपने अपने जो माजी के उनके सियासी कारकुन थे या सियासी उम्मीदवार थे उनके साथ रहे
اور ان کے ذہن میں یہ سوال تھا کہ جو تحریک انصاف کی کمپین چلانے والے جو لوگ ہیں یہ ہمیں کسی صورت قبول نہیں ہے یا ان کے ساتھ ہم نہیں چل سکتے. ماضی میں ہمارا ان کے ساتھ جو ایکسپیرینس تھا وہ ایسا تھا. وقت کے ساتھ ساتھ اس کو بہت سے لوگوں نے کل کرنے کی کوشش کی. پاکستان تحریک انصاف کے جو فرنٹ فٹ پہ سیاسی کارکن تھے انہوں نے اس کو کل کرنے کی کوشش کی اور بہت حد تک وہ اس میں کامیاب بھی دکھائی دے رہے تھے. لیکن پاکستان تحریک انصاف میں ایک اور ایسی خامی تھی یا ہے ابھی تک, جس کی وجہ سے اتنے بڑے پیمانے پہ انویسٹ کرنے کے باوجود, لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کے باوجود, بہت سے سوشل میڈیا اور دیگر الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا استعمال کرنے کے باوجود بھی وہ اس طرح سے کامیابی حاصل نہیں کر پا رہی جس طرح سے اسے کرنا چاہیے. اس کی سب سے بڑی جو اصل وجہ یا بنیادی وجہ وہ یہ ہے, جو آبزرو کیا ہم نے بطور اینالسٹ, وہ یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو اس وقت الیکشن مہم کے فرنٹ فٹ پہ چلنے والے لوگ ہیں, یہ اندرون خانہ آپس میں ان کی سوچ میچ نہیں ہو رہی. یہ ایک نہیں ہیں, یہ ایک پلیٹ فارم پہ نہیں ہیں. ہر ایک کے ذہن میں یہ ہے کہ میں ٹاپ پہ رہوں اور دوسرا میرا پیچھے ہو, اور ہر ایک یہ سوچتا ہے کہ اگر کوئی شخص شامل ہوتا ہے تو اس کا جو کریڈٹ ہے وہ مجھے ملنا چاہیے, دوسرے کو نہیں ملنا چاہیے. اور اندرون خانہ میں نے یہ دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو فرنٹ فٹ پہ ہیں وہ صرف اور صرف ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے کی حد تک وہاں موجود ہیں, باقی اپنے اپنے نمبر گیم کی وجہ سے ہیں, جس کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کو انتہائی مشکلات کا سامنا ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان میں وہ اتحاد, وہ اتفاق اور وہ جو بھائی چارہ ہوتا ہے آپس میں, جو دوسری جماعتوں میں دیکھنے کو ملتا ہے, وہ ان میں نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ اس دلچسپی سے یا اس طرح سے محنت نہیں کر رہے پاکستان تحریک انصاف کے جو سیاسی مہم کے کارکن ہیں, اور چند ایک ہیں جو دن رات ایک کرتے ہیں, لیکن بدقسمتی سے ان کے ساتھ بھی کچھ ایسے لوگ ارد گرد ہیں جو ان کو یہ مشورے دیتے ہیں, جو ان کو اپنی آراء دیتے ہیں, اپنی ایکسپرٹس اوپینین دیتے ہیں, اور اس اوپینین میں وہ کامیاب نہیں ہو پاتے. اس طرح سے ان کو وہ رزلٹ نہیں نکلتا, اور وہ جس امید کے ساتھ, جس ایکسپیکٹیشن کے ساتھ وہ حلقے میں جاتے ہیں, یہ جو سوچتے ہیں, وہ چیز ان کو دیکھنے کو نہیں ملتی. اس کی نسبت اگر ہم بات کریں دوسری سیاسی جماعتوں میں, جس میں اگر ہم سب سے پہلے ذکر کریں پاکستان پیپلز پارٹی کا, تو پاکستان پیپلز پارٹی حلقہ وسطی میں ضیاء قمر صاحب کے ساتھ جو ٹیم ہے, یہ اس طرح سے کوئی بہت ہائی پروفائل ٹیم نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود بھی ان کے جو اندر اتحاد ہے, جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی چارہ ہے, اور الیکشن مہم میں جس طرح سے وہ محنت کر رہے ہیں, اس کی وجہ سے وہ بہت, یعنی کہ چھوٹی ٹیم ہونے کے باوجود, کمزور ٹیم ہونے کے باوجود, کوئی بہت بڑا سیاسی ہائی پروفائل ان کے ساتھ نہیں ہے, اس کے باوجود بھی وہ حلقے میں بالکل اپنے پنجے گاڑے ہوئے ہے اور سخت قسم کا وہ مقابلہ دے رہی ہے. بلکہ یہ کہیں کہ وہ بہت سی ایسی جگہوں پہ ہے جس کی پریزنس یہ لگتی ہے کہ یہاں پہ صرف پیپلز پارٹی ہی نظر آتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی جو پیپلز پارٹی کے جو سیاسی کارکن ہیں, ان کا جو اتحاد ہے, اتفاق ہے, ایک دوسرے کے ساتھ مل کے چلنا ہے, وہ بڑا دیدنی ہے, اس میں بڑا اپریشیٹیبل ہے, جس کی وجہ سے وہ کامیابی کی طرف تیزی سے جا رہے ہیں. حالانکہ اگر سرمایہ کی بات کی جائے, پیسے کی بات کی جائے, تو پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس حلقہ وسطی میں اس وقت کوئی اتنی بڑی سرمایہ کاری کے حوالے سے بات نہیں ہے, کوئی لمبی چوڑی گاڑیوں کا سلسلہ نہیں ہے, یا کوئی انویسٹر ایسا نہیں ہے جو یہ کہیں کہ بہت بڑے لیول پہ پیسہ خرچ کرتا ہے. چھوٹے موٹے جو ان کے خرچے ہوتے ہیں وہ شاید کہ آپس میں چندہ کر کے کر رہے ہوں, لیکن ان کی آپس میں جو اتحاد ہے, اتفاق ہے, جو ان کی ہمدردیاں ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, اس کو دیکھتے ہوئے وہ بڑی اچھی پوزیشن پہ ہے. یہی بات مسلم لیگ نون کے ساتھ بھی ہے. ان کے کچھ سیاسی کارکن تھے جو پاکستان مسلم لیگ نون کو چھوڑ کر تحریک انصاف میں شامل ہوئے, لیکن اس کے باوجود بھی جب انٹری ہوئی مشتاق ناز کی حلقے میں,
تو بڑی شروع میں یہ لگ رہا تھا کہ وہ اس طرح سے کسی پوزیشن میں نہیں ہیں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ انہوں نے بڑا امپروو کیا اور حلقے میں وہ بڑے اچھے طریقے سے اپنی جو الیکشن مہم ہے اس میں وہ کامیاب جا رہے ہیں۔ اور اس میں بھی اگر یہ دیکھیں تو مسلم لیگ نون کے بھی جو سیاسی کارکن ہیں وہ اتنا بڑا کوئی ہائی پروفائل اس کے ساتھ نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہ کہا جائے کہ مسلم لیگ نون میں کوئی سرمایہ دار یا کوئی بہت بڑا انویسٹر ہے جو اس میں پیسہ خرچ کر رہا ہے۔ ان کے جو دفتر ہیں وہ بھی چھوٹے چھوٹے ہیں سب جماعتوں کے، وہاں پہ اگر بیٹھیں تو بڑی مشکل سے وہاں پہ چائے یا کھانا تک دیا جاتا ہے، لیکن ان کی جو نیت ہے، ان کی جو محنت ہے، ان کی جو سٹرگل ہے وہ بڑی جسے کہیں یہ کہیں کہ ہم آپس میں بے لوث ہے، اور اس کی وجہ سے وہ بڑے اچھے ٹف ٹائم دے رہے ہیں دوسری جماعتوں کو۔ اور اسی طرح مسلم کانفرنس ہے، جماعت اسلامی ہیں، ان کے جو سیاسی کارکن ہیں وہ بھی اپنی اپنی جگہ پہ بڑی اچھی پوزیشن پہ کھیل رہے ہیں۔ ان کے پاس بھی کوئی اتنا بڑا سیاسی ہائی پروفائل نہیں ہے وہاں پہ موجود، اور نہ ہی کوئی اتنا بڑا سرمایہ وہاں پہ ہے، لیکن وہ کامیاب ہیں۔ اب یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک طرف بہت بڑا سرمایہ دار ہے، بہت بڑے انویسٹر ہیں، اور جو سہولت ہو سکتی ہے وہ دی جا رہی ہے، یا یہ کہا جائے کہ ان کو اجازت ہے کہ ان کو دی جائے، اور دوسری طرف کچھ بھی نہیں ہے، ایک عام آدمی ہے اور وہ اپنی جیب سے خرچ کر کے کام کر رہا ہے، اور جو انویسٹر ہے اس کو اس طرح سے کامیابی نہیں ہے، اور جو اپنی جیب سے خرچ کر رہا ہے اس کو بے تبذیرہ مل رہی ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی اصل وجہ یہی ہے کہ جو سیاسی کارکن ہیں وہ دوسری جماعتوں کے آپس میں بڑے متحد ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کی جو ٹیمیں ہیں، بہت سی ٹیمیں ایسی ہیں جنہوں نے ٹرانسپورٹ کو کنٹرول کرنا ہے، بہت سی ایسی ہیں جنہوں نے میڈیا کو کرنا ہے، بہت سی ایسی کارکن ہیں جنہوں نے پیٹرول وغیرہ دیکھنا ہے، ہوٹل دیکھنا ہے، کھانا دیکھنا ہے، میٹنگز ارینج کرنی ہے، جلسوں کا ارینج کرنا ہے، ترتیب سے شیڈیول کو تیار کرنا ہے۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان تحریک انصاف میں اپنی اپنی جگہ پہ کام کر رہے ہیں۔ اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو وہاں پہ بہت کچھ دیکھنے کو ملتا ہے، لیکن اس کا جو آؤٹ پٹ ہے، جو زمین یا گراؤنڈ پہ جو اس کا رزلٹ ہے وہ اس طرح سے نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہر ایک اپنے آپ میں اپنے دل کو صاف نہیں رکھتا، اور وہ دوسرے کی ٹانگیں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی حوالے سے کھینچ رہا ہے، جس کی وجہ سے ان کو سخت مزاحمت کا سامنا ہے۔ اور یہی بات اگر ہم یعنی نشاندہی کریں، یہ الگ بات ہے کہ کوئی بھی الیکشن ہو یا جنگ ہو تو اس کا جو پروپیگنڈا ہوتا ہے وہ کیا جاتا ہے کہ ہم سیٹ جیت رہے ہیں، ہاں اب ٹھیک ہے، یہ کہا جائے کہ پاکستان تحریک انصاف بڑی خرچہ بھی کر رہی ہے، اور بڑے اچھے جو اس نے مینیج کیا ہوا ہے اس میں وہ سب ٹیموں کو اپنی اپنی ڈیوٹیز دی ہوئی ہیں، اس کے باوجود بھی وہ کسی اچھے رزلٹ میں نہیں ہے۔ تو اس کی وجہ یہی تھی کہ جتنے بھی اس کے کارکن ہیں وہ اپنے اپنے نمبر بنانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، ان کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ جو کچھ ہو ہمارے پاس سے گزرے۔ بلکہ وہ بات کر رہا تھا کہ پروپیگنڈا جو ہے یہ بڑا صدیوں پرانا ہے، یہ ایک پورا سبجیکٹ ہے۔ اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ جنگ ہو یا کوئی بھی ایسا ماحول ہو، اس میں وہ بڑا اہم رول ادا کرتا ہے، لوگوں کی جو سینس ہے اس کو چینج کرنے میں، لوگوں کا جو ویو ہے اس کو چینج کرنے میں۔ سوشل میڈیا اس وقت ایک بڑا زبردست ٹول ہے اس پروپیگنڈا کے حوالے سے۔ جو لوگ یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں
وہ یہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان تحریک انصاف بالکل جی ون پہ ہے، دوسرے کہتے ہیں نہیں جی ہماری اس طرح سے ہے. تو ان کا اپنی جگہ پہ کام ٹھیک ہے، لیکن گراؤنڈ میں اس طرح سے کوئی چیز جو ہے وہ ہمیں ضل کے حساب سے نہیں مل رہی. یہ ہمارے بہت سے بھائی ہیں جو سمندر پار ہیں، وہ اپنی فیڈ بیک ہمیں دے رہے ہیں. کل کے حوالے سے اکثر جو میں نے آپ کو بتایا کہ سوشل میڈیا پہ بھی یہ بات کی جا رہی ہے. یہ کہا جاتا ہے کہ کشمیری بڑے باغیرت لوگ ہیں، اور اگر پاکستان زندہ باد کے نعرے مارتے ہیں تو اس کے بدلے میں ان کا یہ مطلب نہیں کہ وہ بے غیرت ہیں. آج ایک نے یہ قدم اٹھایا، کل ایسے کہیں سر پھرے ان کو جوتوں سے مار سکتے ہیں. جی بزمی صاحب صحیح کہہ رہے ہیں آپ. اس پہ میں نے پہلے بھی بات کی تھی شروع میں کہ بات ٹھیک ہے. بالکل جب آپ کسی دوسرے کی عزت نفس کا خیال نہیں رکھیں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ کوئی آپ کی عزت نفس کا خیال نہیں رکھے گا. بالکل ہمدردی اپنی جگہ پہ ہے، بھائی چارہ اپنی جگہ پہ ہے، ادب احترام اپنی جگہ پہ ہے، لیکن یہ سوچنا چاہیے جو ہمارے قائدین ہیں، جو ہمارے بڑے ہیں، جو رہنما ہیں، چاہے وہ سیاست میں ہیں یا کسی بھی حوالے سے ہیں. اگر ہم یہاں سے 2 منٹ کے لیے پارٹی سے ہٹ کے بات کریں، میں یہ نہیں کہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف، بلکہ پیپلز پارٹی ہو گئی، نون لیگ ہو گئی، مسلم کانفرنس ہو گئی، جماعت اسلامی ہو گئی، کسی بھی سیاسی جماعت کا جو پاکستان میں یا کسی بھی جگہ پہ اگر کوئی ایسا شخص بیٹھا ہے جو کسی دوسرے حلقے کی عوام کے حوالے سے اگر وہ بات کرتا ہے تو اس کو ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ کون کتنا گرا ہوا ہے، کون کتنا بکتا ہے، کون کتنا مطلب اگر نازیبا الفاظ استعمال کرتے ہیں. یہ چیزیں نہیں ہیں، ہر جگہ پہ ایسا نہیں چلتا. ہاں آپ اپنے سیاسی مخالفین کے حوالے سے بات کرتے بھی ہو اور کر بھی رہے ہو. جہاں بھی تقریر ہوتی ہے پاکستان تحریک انصاف نون لیگ کے حوالے سے بہت سے ایسے الزامات ہیں لگاتی ہے. نون لیگ ان پہ لگاتی ہے، پیپلز پارٹی پہ لگاتے ہیں، پیپلز پارٹی ان پہ لگاتی ہے. یہ الزامات اپنی جگہ پہ کسی شخصیت کے حوالے سے اگر آپ کرتے ہو تو ٹھیک ہے. اس کو جب دوسرے کو موقع ملتا ہے تو وہ بھی آپ کے حوالے سے بات کر لیتا ہے. لیکن جب آپ کسی معاشرے کو، کسی علاقے کو، کسی خطے کو، کسی صوبے کو، کسی مشترکہ طور پہ عوام کو جب آپ کچھ کہو گے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے کسی ایک شخص کو کچھ کہا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے پورے خطے کے لوگوں کو یہ کہا. اگر پاکستان میں یا پاکستان سے باہر اگر کوئی کشمیر کے نام سے کشمیریوں کو اگر کوئی کچھ کہے گا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ کشمیر کے کسی ایک لیڈر سے کوئی بات کر رہا ہے یا کسی ایک شخص کو کوئی بات کر رہا ہے. کشمیری کا نام لے کے جب کوئی اس کو بکاؤ کہے گا یا اس کو 2 ٹکے گا کہے گا تو اس کا مطلب کہ پوری کشمیری جو قوم ہے، خطہ کشمیر میں جو رہنے والے ہیں، ان کے جذبات سے کھیلا جانے کے مترادف ہے، ان کے عزت نفس کو مجروح کرنے کے مترادف ہے. اور جب ان کی عزت نفس مجروح کی جائے گی، جب ان کی اس طرح سے عزت سے یا نفسیات سے کھیلا جائے گا، جذبات سے کھیلا جائے گا، تو ضروری نہیں ہے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ جو خاموش ہیں ان کے اندر کوئی جذبہ نہیں ہے. بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو مصلحت کی وجہ سے خاموش ہوتے ہیں. بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کسی آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی ایسا ان کے پاس اختیار نہیں ہوتا یا امن پسند ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے خاموش ہوتے ہیں. لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے کہ سارے کے سارے ایسے ہوں. کوئی ایک ایسا جذباتی ہو سکتا ہے، بہت سے ایسے ہوتے ہیں، لیکن کوئی ایک ایسا ہمت کرتا ہے کہ وہ آگے آ کے کوئی ایسا ایکٹ کر جاتا ہے، کوئی ایسا ریئیکٹ کر جاتا ہے جس کی وجہ سے ایک طرف پوری قوم کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، وہ بدنام ہوتی ہے. جیسے ہم اگر سوشل میڈیا کے حوالے سے بات کریں تو اس وقت 2 طرح کی سوچیں وہاں پہ گردش کر رہی ہیں. ایک یہ کہہ رہی ہیں جی کہ ہمارا مہمان تھا، ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، اور دوسری سوچ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ غیرت کا مسئلہ تھا اور اس نے صحیح کیا. اب بات بالکل صحیح ہے کہ ہم دونوں طرف سے اگر ہم بات کریں تو بالکل مہمان بھی ہے، اور مہمان کو چاہیے کہ اگر آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے کسی کے گھر جانا ہے، کسی کے مہمان بننا ہے، تو آپ کو پھر اس کے گھر کے، اس کے بچوں کا، اس کے خاندان کا بھی خیال رکھنا چاہیے، ان کی عزت نفس کا خیال رکھنا چاہیے. اور اگر آپ وہاں پہ عزت نفس کا کسی کا خیال نہیں رکھتے، آپ کسی کے باپ کو گالی دے کر اس کے گھر مہمان نوازی کے لیے جائیں تو بڑا مشکل ہے.
تو یہ چیز ہے جیسے جیسے آپ کے جذبات ہیں ہم ان کی قدر کرتے ہیں. یہ بالکل اس طرح سے اگر ہوتا ہے تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ایسی سوچ, کوئی نہ کوئی ایسی بات ضرور ہوتی ہے جس کی وجہ سے یہ جذبات بھڑکتے ہیں. تو سامعین, اس وقت آپ پروگرام ریڈیو FM 105.5 پہ اصل بات اقبال جنجوا کے ساتھ سن رہے ہیں. ہمارا جو سوشل میڈیا پیج ہے VOK FM 105.6 پہ آپ دیکھ بھی رہے ہیں, اور اگر آپ کوئی کال کرنا چاہیں تو ہمارا فون نمبر ہے 0345855505 پہ آپ کال کر سکتے ہیں. ہمارے اس وقت جو ٹیکنیکل آپ کہہ سکتے ہیں کہ تمام سسٹم کو دیکھ رہے ہیں نعیم حسین صاحب ہیں, جو آپ تک آواز پہنچ رہی ہے, جو آپ تک ہماری تصویر پہنچ رہی ہے. اس کے پیچھے جو ان کی کاوش ہے, محنت ہے, یہ تمام جو سسٹم لگا ہوا ہے اس کو مینیج کرنے میں ان کی دن رات یہاں پہ کوشش ہوتی ہے. کسی بھی پروگرام میں یہاں سے جتنے بھی پروگرام آنے اور جاتے ہیں ان کے پیچھے ان ہی کی محنت ہوتی ہے. اور یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں کے انجینئر اگر ہم یہ کہیں اسٹوڈیو کے, تو وہ اس وقت ہیں. ان کا بھی آپ کی طرف سے میں بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ آپ تک ہماری آواز پہنچانے میں, ہمارا پیغام پہنچانے میں بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں. تو بات ہو رہی تھی سیاسی حوالے سے کہ کوئی بھی جماعت ہو, چاہے وہ ٹیم ہے, پارٹی ہے, سیاست میں ہے, کسی بھی جگہ پہ ہے, وہ اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک کہ اس کے اندر جو کارکن ہیں, جو ورکر ہیں, وہ سنسیئر نہیں ہیں. اور شور مچانے سے, پروپیگنڈا کرنے سے میں بھی کہ ایک حلقہ ایسا ہو جس کو شاید تھوڑا سا فائدہ ہوتا ہو کہ ہم یہ کہیں کہ نہیں ہمارا پروفائل بڑا صحیح ہے, ہم اس وقت 100% پہ ہیں, ہم بالکل کسی کو سامنے دیکھ ہی نہیں رہے, ہم جیتے ہوئے ہیں. یہ باتیں اپنی جگہ پہ, لیکن جب رزلٹ آتا ہے گراؤنڈ پہ تو اس وقت وہ ساری پوزیشن واضح ہو جاتی ہے. اسی حوالے سے بات کر رہا ہوں میں کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے, اس کے جتنے بھی کارکن ہیں, وہ جو امیدوار ہیں سردار تنویر الیاس صاحب, جن کا اتنا بڑا کوئی سیاسی وین اس طرح سے ایکسپیرینس, یا یہ کہیں کہ سیاسی پروفائل ان کا اس طرح سے نہیں ہے, اور اس کو ان کو جو کہا جاتا ہے اسی کو وہ فائنل سمجھتے ہیں اور وہ کرتے جا رہے ہیں. بہت سی ایسی چیزیں ہم نے خود دیکھی ہیں, ہمارے سامنے آتی ہیں, جس سے ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ چیز کہاں پہ کیسے غلط انداز میں کیش کی جا رہی ہوتی ہے. اور اسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے لوگوں کا جو ریئیکٹ ہوتا ہے وہ بڑا عجیب ہوتا ہے. میں نے پاکستان تحریک انصاف کے اندر یہ بھی دیکھا کہ ایسے لوگ جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے, جن کا اس مہم میں لوگوں کے ذہن تبدیل کرنے میں کوئی کردار نہیں ہے, یا ذہن سازی کرنے میں کوئی کردار نہیں ہے, یا یہ کہیں کہ جو کسی بھی حوالے سے اس جماعت کو پسند تک نہیں کرتے, وہ اس طرح سے بڑے بڑے سیاسی کارکنوں کے ارد گرد ہوتے ہیں کہ جو بھی اپنے ان کے مطالبات ہیں, ضروریات ہیں, چاہے وہ پیسے کی صورت میں ہو یا کسی اور چیز کی صورت میں ہو, وہ وہاں سے لے لیتے ہیں. اور جو شخص محنت کر رہا ہے, چاہے وہ سیاسی کارکن ہے یا کسی اور فیلڈ سے اس کا تعلق ہے, وہ ہو سکتا ہے کہ اپنی گاڑی استعمال کر رہا ہو, اپنی جیب سے پٹرول استعمال کر رہا ہو, اپنی جیب سے کھانا کھا رہا ہو, اپنی جیب سے دیگر کرایہ دے کے آ جا رہا ہو, لیکن اسے ملتا کچھ بھی نہ ہو. اور پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہی جو محنت کرنے والا شخص ہوتا ہے وہ ایک قدم اپنے آپ کو پیچھے کر لیتا ہے اور ایک اندیکھا سا جمود پیدا ہو جاتا ہے. اور وہ جو اندیکھا سا جمود ہوتا ہے جس کی سمجھ نہیں آتی, یہ بالکل دھیمک کی طرح کسی بھی جماعت کو, کسی بھی پارٹی کو, کسی بھی ایسے گروپ کو اندر سے کھا جاتا ہے, اور جس کی وجہ سے وہ بالکل کھوکھلی ہو جاتی ہے. پاکستان تحریک انصاف کا بھی اس وقت یہی حال ہے. اگر ہم اوورال حلقہ وسطی کی تمام سیاسی جماعتوں کا جو گراف ہے اس کو دیکھتے ہوئے اگر بات کریں تو اس میں جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے بڑی اچھی پوزیشن پہ جا رہی ہے, کیونکہ ان کا جو تجربہ ہے اپنے ضیاء القمر صاحب کا,
सियासत में बड़ा अच्छा है, और इनके साथ यासीन साहब अपने हलके में भी बड़ी अच्छी पोजीशन में हैं, लेकिन ग्राफ फिर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मजबूत है। और दूसरी तरफ अगर हम तहरीक इंसाफ की बात करें तो तहरीक इंसाफ उस तरह से कोई जिसे कहते हैं कि कोई हैवी उसकी लीड कहीं भी नज़र नहीं आ रही। बहुत से हलके हैं जहाँ पे हमें ये लगता है कि जितने भी पोस्टर हैं, बैनर्स हैं या लोग हैं, मोटरसाइकिल हैं, गाड़ियाँ हैं, उन पे जो प्राइवेट ट्रांसपोर्ट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ही पोस्टर और झंडे लगे हुए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हायर गाड़ियाँ हैं उन पे तो ज़ाहिर सी बात है लगना ही लगना है, और हलकों में भी इतने उस तरह से शमूलियत के भी कोई बड़े प्रोग्राम नहीं हुए। ये वो चीज़ है जो आम आदमी को नज़र आती है, और आम आदमी जब इस गहमा गहमी में इसको देखता है तो इसको देखते हुए वो अपनी सोच बदलता है। ये मेरा कोई ऐसा तंज नहीं है या तनकीद नहीं है। बहुत से ऐसे हमारे लिसनर्स जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक़ है सुन रहे होंगे और वो सोच रहे होंगे कि शायद मैं उसकी कोई बुराई कर रहा हूँ। ऐसा नहीं है। मैं आपको एक फैक्ट एंड फिगर्स बता रहा हूँ कि पार्टी के अंदर जो प्रॉब्लम्स हैं वो ये हैं जिसकी वजह से पार्टी उस लेवल पे अपने कामयाबी को सामने स्क्रीन पे नहीं दिखा रही, या उसकी हम कामयाबी या उसकी जो प्रेजेंस है, उसकी जो अक्सियत है वो हमें नज़र नहीं आ रही। अगर हम हल्का शर्की में जाएं और उसकी बात करें तो हल्का शर्की में भी रूटीन से अभी तक कोई तब्दीली नहीं आई बड़ी कि हम ये कहें कि एजाज़ अहमद खटाना जो मुस्लिम लीग नून से हैं उन्होंने कोई बहुत बड़ा मार्का मारा और बड़ी ग्राफ ऊपर कर दिया, या जावेद अब्बासी साहब हैं वो कोई बहुत आगे आ गए। वो अपनी अपनी जगहों पे बरादरियों के प्लेटफार्म से खेल रहे हैं, और उनके साथ जो दूसरे लोग हैं वो भी उन्हें भी पता है, और वो अपने नंबर पे दूसरी तीसरी पोजीशन के लिए मुकाबला है। जो 1 to 1 पहली और दूसरी पोजीशन के लिए मुकाबला है वो इसमें बिल्कुल वाज़ेह नज़र आ रहा है कि अपने सरदार कमर ज़मान साहब पीपल्स पार्टी से हैं, और मीर अकबर साहब मुस्लिम से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हैं, और इनके दरमियान बिल्कुल मुकाबला जारी है। सुबह कुछ रिज़ल्ट होता है, शाम को कुछ होता है, दिन को एक दिन एक आगे होता है, दूसरे दिन दूसरे का स्टॉक एक्सचेंज पे नंबर बड़ा हाई होता है, और इसी मुकाबले को देखते हैं कि ये कहाँ तक जाता है और आखिरी दिन किसकी तरफ कौन सी करवट बदलती है ये, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग हैं, वोटर हैं, आम आदमी है जो सोच कुछ रखता है। आप ये कह सकते हैं कि उनके ताल्लुकात बड़े करीब होते हैं, वो अपने जो पड़ोस का ख्याल होता है या रिश्ते का ख्याल होता है या दोस्त ताल्लुक़ का ख्याल होता है, उसको सामने रखते हुए अपने आप को उस तरह से ज़ाहिर नहीं करते, लेकिन उनकी जो हमदर्दियाँ होती हैं, उनके जो अंदर से ताल्लुक़ होता है वो किसी दूसरी जमात के साथ होता है। हमें सोशल मीडिया पे बहुत से ऐसे दोस्त हैं जो मैसेज पे अपना फीडबैक दे रहे हैं। नजम खान साहब हैं, ये कह रहे हैं कि जूता फेंकने के अलावा कोई अच्छा और मौसर तरीके से नफ़रत का इज़हार नहीं किया जा सकता था। सर बिल्कुल सही बात है। हर बंदा अपने हिसाब से ये कह रहा होता है कि अगर ऐसा ना होता तो ऐसा हो जाता, ऐसा ना होता तो ऐसा हो जाता। अपने अपने अंदाज़ होते हैं, अपने अपने तरीके होते हैं। नफ़रत के बहुत से तरीके हैं। हर बंदा बाद दफ़ा ख़ामोश रह के भी नफ़रत की जाती है, किसी को से ताल्लुक़ तोड़ के भी नफ़रत की जाती है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आप ये कह सकते हैं कि बड़ी फेमस हो जाती हैं। क्योंकि ये जूता फेंकने का जो आज से 11 साल पहले एक साफ़ी ने सदर बुश पे फेंका था, वहाँ से ये रवायत चली, और ये आसान तरीका इसलिए भी समझा जाता है कि इसमें किसी लंबे चौड़े सिक्योरिटी रिस्क की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि ये होता है कि आप
दूसरे के लिए फूलों का हार भी लेके जाएं और उसके करीब पहुंचकर अपना जूता उतार कर अपना नफ़रत का इज़हार भी कर सकते हैं। बहरहाल इस पे कल से यही बात हो रही है। नफ़रत का इज़हार अपने हिसाब से ठीक है, लेकिन चलें थोड़ा सा ख्याल हमें भी रखना चाहिए। बहुत से तरीके हैं, आप तकरीर से भी बात कर सकते हैं, आप तहरीर से भी बात कर सकते हैं, आप अपने वोट से भी इज़हार कर सकते हैं, आप अपनी नफ़रत का इज़हार किसी जगह पे एहतजाज करके भी कर सकते हैं। और इसके अलावा और भी बहुत से ऐसे हैं कि जो तरीके जो चीज़ें आपके सामने आती हैं आप उनको सामने रखते हुए अपनी इस नफ़रत का इज़हार कर सकते हैं। लेकिन बात वही है कि जिसके अंदर जितनी मैच्योरिटी होती है वो उसी हिसाब से बात करता है और उसी हिसाब से वो अपने जो जज्बात का इज़हार करता है। हमें ऐसा करना तो नहीं चाहिए, लेकिन अगर हो गया तो सोचना चाहिए कि हम भी इज़्ज़त रखते हैं, हम भी इज़्ज़त नफ्स रखते हैं, हमारा भी ख्याल होता है कि हमें कोई अच्छा कहे, क्योंकि काम आदमी होता है। ज़ाहिर सी बात है, जब ताकतवर किसी कमज़ोर को एक आप फैक्ट्रियों में, कंपनियों में, बिजनेसमैन में, जैसे आप कहीं किसी बड़े स्टोर पे काम कर रहे हैं या किसी भी हवाले से आप ऑफिस में हैं, तो आपका सीनियर जो होता है वो चाहे वो मैनेजर की सूरत में हो, मालिक की सूरत में हो, किसी और अंदाज में हो, जब वो आपसे या किसी अपने जूनियर से इस तरह से बात करता है, आम हालात में तो वो सुनता रहता है, लेकिन जब वो उसके घर तक, नस्ल तक, ख़ानदान तक या उसकी तरबियत तक की बात आती है तो वो चाहे जो मज़दूर होता है उसको अपनी मज़दूरी की ज़रूरत भी होगी, लेकिन वो ये कहता है कि मैं सब कुछ सुन सकता हूँ, लेकिन मैं ये बात नहीं सुनता, और वो नौकरी छोड़ के आ जाता है या आगे से रिएक्ट करता है या अपने मालिक के साथ, सीनियर के साथ वो मुकाबला करता है। ये इंसानी फितरत है। और कभी कहीं ना कहीं किसी भी वक्त कोई ऐसी बात दिल को लग जाती है जिसको सामने रखते हुए बंदा ये नहीं कह सकता कि उस वक्त ऐसा नहीं होना चाहिए था, क्योंकि बात वही है कि एक शख्स ने अगर पेट भर के खाया हुआ है और उसके साथ दूसरा जो है वो भूखा है और कहीं अगर खाना नज़र आ रहा है तो भूखा फितरतन जो है वो भागेगा और वो सबसे पहले कोशिश करेगा कि वो खाना वो ले। लेकिन अगर वो जो दूसरा है जिसे कहते हैं कि जिसका पेट भरा हुआ है, वो ये तंज करेगा, वो ये कहेगा कि देखें जी ये बड़ा बेसब्रा है, इसने गलत किया, ये भागता हुआ गया, इसने खाना ले लिया, लेकिन उसने ये नहीं देखा कि उस बेचारे को भूख लगी हुई थी। तो ऐसा ही है कि जिनके जज्बात ऐसे होते हैं, वो मैंने पहले बात की कि जो अमन वाले होते हैं उनको इतना फ़ील नहीं होता, लेकिन जो बाज़ लोग ऐसे होते हैं कि जो ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकते और वो इस तरह से एक्ट करते हैं। अब सियासी हवाले से बहुत सी ऐसी बातें जो आपको आज अपडेट मैंने बताने की कोशिश की। नाज़रीन, ये प्रोग्राम FM 105 रेडियो जो हमारा FM 105 है, इससे आप आने और सुन रहे हैं, और हमारे सोशल मीडिया पेज पे VOK FM 105 पे आप लाइव देख रहे हैं। मेरे साथ जो टेक्निकली आप कह सकते हैं कि सपोर्ट करते हैं पूरे इस प्रोग्राम में, और हमारे स्टूडियो से जितने भी प्रोग्राम चलते हैं उनको जो आप तक पहुंचाने में बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं, वो नईम हसन साहब हैं। बड़ी खूबसूरती से इनको यहाँ पे यानी ये आप तक आवाज़ पहुँचाने में मुकम्मल तौर पे जैसे कि इंजीनियर काम कर रहा होता है, देख रहे होते हैं। कहीं कोई प्रॉब्लम आता है, कहीं कोई इस तरह से आता है, तो आप ये कह सकते हैं कि आप तक हमारी आवाज़ पहुँचाने में इनका बड़ा अहम किरदार और बड़ा अहम रोल होता है। और अब मैं आखिर में सियासत में आपसे अगर बात करने के लिए बात करूं तो ये कहूँगा कि मेरे तमाम जितने भी लिसनर्स हैं, सामीन हैं, नाजरीन हैं जो प्रोग्राम सुन रहे हैं, देख रहे हैं, वो बिल्कुल अपने हिसाब से अच्छे तरीके से सोचें, अपना जो वोट का हक़ है उसको बड़े अच्छे अंदाज से इस्तेमाल करें।
जिसको आपको दिल करता है, जो आपके लिए अच्छा है, जो आपकी मुश्किल में काम आता है, जो आपका साथ देता है, जिस पे आपको उम्मीद है कि अगर कोई मुश्किल आ गई तो ये शख्स हमारे काम आएगा। बिल्कुल आप उस हिसाब से अपना फ़ैसला करने का मुकम्मल हक़ रखते हैं। कोई भी शख्स आपको बाय फोर्स ना ये कह सकता है कि आप ये वाला हक़ इस्तेमाल करें, और ना ही किसी को ये इख्तियार है कि वो आपको फोर्सली इस तरह से वोट आपसे छीनने की कोशिश करें। हाँ, आप बिल्कुल नज़रियात को देखें, आप मंशूर को देखें, आप वीएन को देखें, उनको पढ़ें, उसको सोचें, सोचने के बाद बिल्कुल गैर जानिबदार होकर आप अपना फ़ैसला करें। ये तो थी आज की सियासी हवाले से आपसे गुफ्तगू। आखिर में मैं समाजी हवाले से बात करता रहता हूँ, और अक्सर मेरे ज़हन में होता है कि मैं कोई ऐसी अच्छी इखलाकी बात करूं जिसको मैं देखता हूं, जिसको मैं महसूस करता हूं, जिसको मैं समझता हूं, ताकि अगर वो कहीं आपके अंदर है तो आप कोशिश करें कि ये चीज़ें हमारे अंदर ना हों, और अगर आपने कहीं देखी हैं तो आप उसको डिस्कस करें, और ताकि वो चीज़ें हमारी सोसाइटी से, माशरे से आस्ता आस्ता दूर हों। मैंने एक चीज़ बड़ी गहराई से फ़ील की कि हम लोग जो किसी भी जगह पर रह रहे होते हैं, हमारे इर्द गिर्द जो अड़ोस पड़ोस पे हमारे पड़ोसी होते हैं, उनके साथ हमारा रवैया बड़ा अजीब सा होता है। मैंने देखा है कि हम बड़े नाशुक्रे या आसान फरामोश भी होते हैं। हमारा एक पड़ोसी हो, फ़र्ज़ करें वो बहुत अच्छा है, वो हर मुश्किल में कहीं किसी भी हवाले से हमारे काम आता है। छोटी सी बात होती है वो खड़ा हो जाता है, चाहे वो पैसों के हवाले से हमारी सपोर्ट करे, बात के हवाले से हमारी सपोर्ट करे, या उसके पास कोई भी ऐसी चीज़ सहूलत है, कोई बीमार हो जाता है, वो फ़ौरन हमारे पेशेंट को लेके खड़ा होता है, आगे आगे होता है, और वो हमारे साथ होता है। यानी ये सुनने की बात है कि वो हर वक्त हमारे साथ एक पड़ोसी हमारा सपोर्टर होता है, हमें हर मुश्किल वक्त में वो काम आता है। लेकिन दूसरी तरफ ऐसा होता है कि जब उस पे कोई बात आती है या उससे कोई छोटी सी गलती होती है तो हम वो सारे एहसानात भूल जाते हैं, और हम उसको बिल्कुल उसी जगह पे खड़ा कर देते हैं जहां हम अपने दुश्मन को खड़ा करते हैं। यानी हमें आसान फरामोशी की बात इसलिए कर रहा हूँ कि हमें सोचना चाहिए कि चलें ये शख्स जो भी है हमारा, चाहे वो रिश्तेदार है, भाई है, कज़न है, चाचा है, वालिद साहब की जगह है, मामा है, पड़ोस पे कोई बुज़ुर्ग है, पड़ोसी कोई नौजवान है, उसका ताल्लुक़ किसी भी फैमिली, किसी भी सोच से हो, लेकिन इसने कई दफ़ा हमारी मदद की। हमारी घर में कोई बीमार हुआ तो ये हॉस्पिटल हमारे साथ गया, गाड़ी नहीं थी तो उसने गाड़ी दी, कहीं हमारे साथ मुश्किल हो गई तो इसने हमारी सपोर्ट की, किसी जगह पे हमें पैसों की ज़रूरत पड़ी तो उसने हमें दिए। लेकिन अब इसकी वजह से, इसका अगर फ़र्ज़ करते हैं कि इसका बेटा है, उसने कोई छोटी सी गलती कर दी, या इसके फैमिली में से किसी से ऐसी कोई गलती हो गई, तो हम ये नहीं कहते कि चलें यार खैर हम इससे अच्छे तरीके से बात कर लें, हम इसे माफ़ कर दें, या हम इग्नोर कर दें। हम ये कहें कि चलें तुम्हारा वो फ़लाँ एहसान हमें याद है, जब हमारा कोई बुज़ुर्ग चाचा ताया मामा मासी बीमार हुए थे तो आपने हमारी सपोर्ट की थी, आप उस मुश्किल वक्त में आपने हमारे दुख बांटे थे, और हम उस वजह से आपकी ये चीज़ इग्नोर कर देते हैं। हम क्या करते हैं कि हम वो सारी माजी की जो उसकी नेकियां होती हैं, एहसानात होते हैं, उनको भूल जाते हैं, और एकदम से उसको फिर उसी जगह पे खड़ा करके उसके साथ वही सलूक करते हैं जो हम अपने दुश्मन के साथ कर रहे होते हैं, चाहे वो गाली की सूरत में हो, चाहे वो किसी नफ़रत की सूरत में हो, चाहे वो इंतकाम या उसे बदनाम करने की सूरत में हो। हमें ये ख्याल रखना चाहिए पड़ोस से हट के भी आम आदमी के साथ कि जो हमारा ख्याल रखता है, जिसने कहीं हमारी सपोर्ट की है, जिसने कहीं हमारे साथ अच्छी बात की है, जिसने किसी जगह पे चलते चलते हमें मुश्किल हमारी आसान की हो, और उसको अगर किसी वक्त हमारी ज़रूरत पड़ गई तो हमें उसका उस चीज़ का ख्याल रखते हुए उसकी थोड़ी सी इज़्ज़त नफ्स बेहतर करनी चाहिए और उसका अच्छे तरीके से जवाब देना चाहिए। तमाम सामीन और नाज़रीन,
اپنے میزبان اقبال جنجوا کو اس دعا کے ساتھ کہ آپ جہاں بھی رہیں خوش رہیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں، اپنی صحت کا خیال رکھتے رہیں، اجازت دیں، انشاءاللہ نیکسٹ ایک اور خوبصورت پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان اقبال جنجوا اور اپنے سپورٹر نعیم حسین صاحب کو اجازت دیجیے۔